मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। मुफ्ती साहब आप कहते हैं कि 1 साल तक के पैसे जमा करके रखो, इजाफी सदका करे, लेकिन किसी की आमदनी इतनी हो कि गुजारा होता हो, या कोई पैसा होने या ये वजूद जमा ना करे और तवक्कुल पे चले। इनका मतलब मैंने बयान में ये बात कही थी कि देखो आपकी जितनी अर्निंग है ना, मिसाल के तौर पर आप 1 लाख रुपए मंथली कमा रहे हैं और उसमें आपका घर अच्छी तरीके से चल रहा है, तो आप कम से कम 1 साल की सैलरी बचाएं। कितने 12 लाख आप बैंक में रख दें, बल्कि बैंक में रखने के बजाय 12 लाख का गोल्ड खरीद के लॉकर में रख दें। बैंक में रखेंगे तो पैसा तो डीवैल्यू हो रहा है ना। 12 लाख का गोल्ड खरीद के आपने किस में रख दिया? ये बचाएं आप। क्यों बचाएं? आज अगर जॉबलेस हो गए, कुछ भी हो सकता है, तो कल आप लोगों के सामने भीख मांगे। इससे ज्यादा ना बचाएं, इससे ज्यादा, क्योंकि ज्यादा की कोई हद, 1 साल बहुत होता है दोबारा इंसान को स्टेबल होने के लिए। बाकी में क्या करें? अल्लाह पे तवक्कुल। ये इत्तदाल की राह है जो हमें हदीस से मालूम होती है। इनका सवाल ये है कि अगर कोई कुछ भी ना बचाए और टोटली किस पे तवक्कुल करे? अल्लाह पे। जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सुबह कुछ आया तो शाम होने से पहले आपने सदका कर दिया कि जिस अल्लाह ने सुबह खिलाया शाम को भी वही खिलाए। तो ऐसा अगर कोई तवक्कुल करे तो क्या हरज है? जायज़ नहीं है इस ज़माने में ऐसा तवक्कुल करना। वजह उसकी ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अगर शाम को भी कुछ नहीं आया, आपने सुबह तवक्कुल किया कि सुबह खाने को है खा लो, शाम के लिए ना बचाओ, बल्कि फ़कीर को दे दो, किसी को दे दो, शाम को अल्लाह खिलाएगा। तो बाज़ दफ़ा अल्लाह ने नहीं खिलाया शाम को, अल्लाह ने कहा मैं और आजमाऊँगा। तो हमारे नबी ने किसी से के सामने हाथ बोलो नहीं फैलाए, कोई बात नहीं, आज फिर भूखे सोएंगे, ठीक है ना, सबर का सवाब हासिल करेंगे। दूसरी बात, नबी की जो अज़वाज थी उन्होंने भी ऐसे ही तवक्कुल किया। हालांकि नबी अपनी ज़ात में तो तवक्कुल करते थे, अपनी ज़ौजात को 1 साल का राशन डाल दिया करते थे, मगर ज़ौजात का भी, उम्महात का भी तवक्कुल ऐसा था कि नबी ने 1 साल का राशन डलवाया तो उन्होंने सुबह से लेके गरीबों में बांटना शुरू किया और अगले दिन तक सारा ज़ीरो। समझते हैं? हत्ता कि ऐसा हुआ है कि अम्मी आयशा ने एक रोटी थी, फ़कीर को सदका कर दी। इफ्तारी के लिए एक रोटी का भी इंतज़ाम बोलो नहीं है। फिर ख्याल आया अरे एक रोटी थी, बचा लेती तो खा लेते, ख्याल ही नहीं था। तो इतना पावरफुल तवक्कुल कि अगली दफ़ा ना भी मिला तो फिर ये सोच के कि कोई बात नहीं, अल्लाह सुबह नाश्ते में खिला देगा, फिर भी नहीं मिल रहा कोई बात नहीं, शाम को तो अल्लाह खिला भी देता है। ऐसा तवक्कुल मार्केट में क्या चल रहा है? शॉर्ट चल रहा है। और ऐसा तवक्कुल फर्ज है भी नहीं। वो काम जब फर्ज होता तो फिर तो करना ही पड़ता ना। शरीयत में हुक्म यह है कि असबाब इख्तियार करो और फिर तवक्कुल अल्लाह पे करो। असल हुक्म ये है। और उस असबाब में गुलूफ भी ना करो। क्या मतलब? आपने पैसा जमा किया, 7 पुश्तों तक का जमा करके रख लिया, ये सोच के कि अगर आप मुझे नहीं मिला तो हो सकता है मेरे बच्चों को भी ना मिले, हो सकता है उनके बच्चों को भी ना मिले, हो सकता है उनके बच्चों को भी ना मिले, तो हो सकता तो फिर क़यामत तक सोचते रहो। 1 साल में सारे मौसम आते हैं, आम तौर पर दोबारा से इंसान स्टेबल हो जाता है। तो इतना बचा लिया भाई। जो मेरी लाइफ स्टाइल है, किसी की 2 लाख पे सेट हो गया होता है, कोई 10 लाख पे, कोई 1 करोड़ पे सेट हुआ होता है, वो 12 करोड़ बचा ले। उसमें कोई मयार नहीं है कि कितना बचाना है। आपका जो लाइफ स्टाइल है उसको 1 साल तक मेंटेन बोलो रख सकें। इसी तरह अपनी औलाद के लिए कोई अगर इससे भी इजाफी है तो प्रॉपर्टी बना लें औलाद के लिए। उसका भी एक लिमिट होनी चाहिए कि भाई ये मैंने प्लॉट बच्चों के लिए लेके डाल दिया है, मैं अगर आज मर गया तो बच्चे बिल्कुल ही रोड पे ना आ जाएं, तो ये प्लॉट उनके लिए हो गया, ये बेच के खा कुछ बना लेंगे, कुछ भी कर लेंगे, स्टेबल हो जाएंगे, बिजनेस कर लेंगे वगैरह। इससे ज्यादा सोचना ये तवक्कुल के खिलाफ है, जैसे कि आजकल लोग सोच रहे हैं। इससे कम सोचना ये ऐसा तवक्कुल है जो मैं और आप अफोर्ड नहीं कर सकते, ना हमारे घर वाले कर सकते हैं। पहले तो आप ही नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर आपने क्या किया कि कुछ भी नहीं बचाया, आज जॉबलेस हो गए, जॉबलेस हुए, सुबह नाश्ते में बैठे, बेगम ने कहा राशन तो खत्म है,
اب آپ یہ نہیں کہیں گے کوئی بات نہیں، جس اللہ نے اتنا عرصہ کھلایا ہے آج بھوکا رہ لیتا ہوں، صبر کا ثواب حاصل کرتا ہوں، لنچ میں بریانی کہیں سے آ جائے گی. ایسا نہیں ہوگا. آپ بولو گے یار یہ بیگم ذرا اپنے بھائی سے پکڑ لو یار کچھ پیسے. بیگم کہے گی، میرا بھائی کہے گا کہ بھائی میں پہلے ہی اتنا دے چکا ہوں، تمہیں جاب میں نے دلوائی، میں تیرا بھائی جو ہے نا گالیاں اب دینا یار 5 روپے نہیں دے سکتا وہ. پھر اللہ میاں نے اور آزمایا، لنچ بھی کیا ہو گیا شارٹ. تو 2-4 جب فاقے آئیں گے نا اس کے بعد آدمی کہے گا کہیں سے بندوق خریدو، اور وہ بھی اپنے پیسوں کی نہ ہو، وہ بھی کسی سے پیسے چھینو، بندوق خریدو، لوگوں کو لوٹنا شروع کرو. اول تو اپنے اندر توکل نہیں ہے، دوسرا آپ میں اگر ایسا توکل ہو بھی کہ آپ نے کہا کوئی بات نہیں، بھوک پیاس تو نبی کے ساتھ بھی آئی ہے، پھر بھی اللہ نے نبی کو کھلایا نا، ہمیں بھی کھلا دے گا، کوئی بیگم نہیں چھوڑے گی آپ کو. بیگم بولے گی بھائی تو 4 شادیوں کی باتیں بھی کرتا ہے، انڈا کھلانے کے تیرے پاس پیسے ہیں نہیں. اور یہ بچے جو مفتی طارق مسعود کا بیان سن کے اتنی اسپیڈ سے پیدا ہوئے ہیں اتنی اسپیڈ سے بچے تو پیدا کر دیے، تو انہوں نے یہ بھی تو کہا تھا کہ 1 سال تک پیسے بھی جمع کر کے رکھو. آدھا بیان سنا آدھا. وہ ایک آدمی نے کہا نا میری شادی نہیں، کسی نے کہا تو شادی کیوں نہیں کرتا؟ کہہ رہا یار میں بادشاہ کی بیٹی سے شادی کروں گا. اس نے کہا تو بھنگی ہے، تجھے بادشاہ کہاں اپنی بیٹی دے گا؟ کہہ رہا آدھا کام ہو گیا آدھا رہ گیا. حیران ہوا یار، کہہ رہا میں نے ایجاب کر لیا، قبول کا انتظار ہے، وہاں سے میری طرف سے ہاں ہو گئی ہے، وہاں سے ہاں کا انتظار. تو آدھی بات سے یہ ہوتا ہے. تو آپ کی اسپیڈ بھی بچوں کی بڑھ رہی ہے، بچے بھی کہہ رہے ہیں ابو پیسے دو، وہ فلانا کہ وہ روزانہ جیب خرچی لے کے جاتا ہے، پاکٹ منی لے کے جاتا ہے، آپ توکل، بچے بھی باغی، بیگم بھی مارکیٹ سے شارٹ. پھر بھی اگر آپ میں بہت توکل ہوگا نا، آپ کے کوئی بات نہیں، شارٹ ہو جائے، دنیا کیا ہے؟ مسافر خانہ ہے. 4-6 دن تک مسافر خانے والے بیان سنو گے، اس کے بعد آپ بولو گے ایسی کی تیسی. بھائی تو جب شریعت میں فرض نہیں ہے ایسا توکل، دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں بھی روزہ رکھتے اور رات کا بھی. آپ کا روزہ 24 گھنٹے کا ہوتا تھا. صحابہ نے بھی روزے رکھنے شروع کر دیا، آپ نے منع کیا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ بھی تو رکھتے ہیں. آپ نے فرمایا ایکم مثلی، کیا تم میری طرح ہو؟ ظاہر ہے تمہارے اندر وہ برداشت نہیں ہے جو میرے اندر ہے. اور آپ نے فرمایا میرا رب مجھے کھلاتا پلاتا ہے، میں اس لیے رکھتا ہوں. کیا مطلب؟ روحانی طور پہ مجھے غذا ملتی رہتی ہے، اس لیے آپ نے امت کو منع کر دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود 1 روپیہ بھی نہیں رکھا، مگر امت کو یہ تعلیم نہیں دی. آپ نے ہمیشہ جو کی روٹی کھائی ہے، امت کو گندم کھانے سے منع نہیں کیا. سمجھتے ہو؟ امت کو منع نہیں، پتا تھا کہ یہ امت جو ہے نا، یہ ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا لوگ گندم تو دور کے بعد پراٹھوں پہ سیٹ ہو جائیں گے ٹھیک ہے، پیزے پہ سیٹ ہو جائیں گے لوگ. تو امت کو منع نہیں کیا. تو جو شریعت کا اصل حکم ہے وہ یہی ہے کہ نہ اس میں آپ اتنا توکل کریں کہ آپ نے اسباب بالکل ہی بچانا چھوڑ دیا، اور نہ آپ اتنی ہوس کریں جیسے آج لوگوں میں ہوس. 60-80 سال کے ہو گئے ہیں اور پراپرٹی بحریہ ٹاؤن میں خرید رہے ہیں. بھائی آپ کے پاؤں قبر میں لٹکے ہوئے ہیں، چھوڑو یار اب یہ بچوں چھوڑ دو، بس بچوں کے حوالے کر دو بزنس سارا. بلکہ میں تو کہتا ہوں بانٹ دو، جائیدادیں بانٹ دو اپنی. بڑا بولا مجھے بس صبح شام دوپہر کا ایک مجھے چھوٹا سا چھپڑا چاہیے رہنے کے لیے، سب لے لو، بانٹو انجوائے کرو لائف. لیکن نہیں، وہ ابا سمجھ رہے ہوتے ہیں نہیں بھائی جانا ہی نہیں ہے، یہ فرض کیا ہوا ہے، تو یہ غلط ہے.